अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चक 432 यूट्यूब चैनल। आज हम आपको दिखाएंगे कि बकलावे का अजीना कैसे खुलता है, यानी कि ये इब्तिदा कैसे है। ये जो पेड़े होते हैं 8 पेड़े होते हैं। इनको पहले जब एक दूसरे के ऊपर रखा होता है, दरमियान में जो लगा रहे हैं ये कॉर्न फ्लोर है। यहाँ पे अरबी में इसको नशा कहते हैं, यानी मकई का आटा है। तो इसको हर तय के दरमियान में ऐसे लगा लेना है, फिर उसके ऊपर इसको दबाना है ताकि ये एक दूसरे को पकड़ेगा नहीं, ऐसे खुलता जाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और प्यारे प्यारे कमेंट करें ताकि हम आगे आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाएँ। ऐसे ही मज़ीद बकलावे की, हला की और चॉकलेट की रेसिपीज़, केक कैसे बनते हैं उनके तरीक़ाकार इंशाल्लाह सब की वीडियो बनाएंगे आपके लिए। ये देखें, फिर इसके साथ ये लगाना है। ये से आटा खुलता जाएगा इंशाल्लाह। फिर किसी दिन इसकी आटे की वीडियो बनाएंगे कि जो इसका आटा है, अरबी में इसको अजीना बोलते हैं, कि कितना वज़न है उसका, कौन कौन सी चीज़ इसमें डलती है और कितनी देर उसको मकीने में चलाते हैं। वो तफसीलन वीडियो बाद में इंशाल्लाह बनाएंगे। ये जो कॉर्न फ्लोर है, कॉर्न फ्लोर दरमियान में ज़रूरी है लगाना ताकि ये एक तय दूसरी तय को पकड़ ना पाए। ये जब इसको बनाएंगे तो बहुत ही बारीक जो है ना ये बन जाएगा। ये तरीक़ाकार है बकलावा के बनाने का, प्रॉपर तरीका हम आपको दिखा रहे हैं। जो भी आइटम बनती है ना इसी तरीके से बनती है। मेन तरीका यही है आटे का जो है ना अजीने को बेलने का। तो उसके बाद जो अशकाल हैं यानी कि मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं वो उसके बाद बंदा बना लेता है। असल काम ये है बकलावे में। ये देखें, आपको नज़र आ रही होगी, ये काफ़ी बारीक जो है ना तय बनती जा रही है, हर एक जो अलग सी जिल्द है। देखें जी, ये जो तय है ना इसकी बहुत बारीक हो चुकी है। अब ये तरीक़ाकार है इसका। देखें, ये तय है, इसके नीचे से जो पत्थर लगा वो भी नज़र आता है इसमें, इतनी बारीक तय हो चुकी है। ऐसे इसके ऊपर सब खोलते जाने हैं अलग अलग करके। पूरी तय जो है ना एक साथ में खोल देंगे। अब पहले अलग अलग उसके ऊपर रोल की हुई थी, अब सबको इकट्ठा कर देंगे। आज हम आपको इससे बकलावा सिक्कीन जो बना के दिखाएंगे। ये आप लोग घर पे भी बना सकते हैं, निहायत ही आसान तरीका है इसका। ले जी, अब इसका जो है ना पहला प्रोसेस जो है कंप्लीट हो चुका है।
اب اس کو ایسے نا ایک دوسرے کے اوپر لگا لینا ہے الگ الگ سے. یہ دیکھیں نیچے والی یہ دو تہیں ہیں, دو تہوں میں سے بھی جو ہے نا پتھر نظر آ رہا ہے. میں آپ کو نزدیک سے دکھاتا ہوں. یہ تہ اتنی باریک ہوتی ہے کہ نیچے والی چیز نظر آتی ہے. یہ دیکھیں اس کی باریکی کتنا باریک ہے. یہ اب دوبارہ اس کو ایسے لگا لیں گے. یہ دیکھیں جی, اس کے اوپر جو آپ نے برتن جو جس چیز میں بنانا ہے نا وہ رکھنا ہے اس کے اوپر, پھر اس کو ایسے کٹ لگانا ہے. ایسے اس کو ادھر سے کاٹ لینا ہے. اچھا جی دوستو, ابھی نا آپ نے یہ جو بھی برتن ہوگا اس میں نیچے یہ برش, یہ دیسی گھی ہے, دوسرا گھی بھی استعمال کر سکتے ہیں. برش کے ساتھ نیچے لگا لینا ہے. اس کے اوپر یہ جو کاٹے تھے آٹا, اس کی تہہ لگاتے جانا ہے ایسے. اس کے بعد ہمیں چاہیے ہوگی چینی اور پستہ. پستہ بھی ڈال سکتے ہیں, کاجو, جو آپ نے جس چیز کو ڈال کے بنانا ہے. دیکھیں جی ایسے لگاتے جانا ہے اس کو. پھر جی اس کے اوپر یہ ایسے سفرہ ڈال کے اس کو ذرا برابر کر لینا ہے. اس کے بعد ایسے چینی تھوڑی ڈالنی ہے تاکہ جو پستہ ڈالیں گے وہ اس کی پکڑ ہو جائے گی. تھوڑا سا دیسی گھی کے برش سے ایسے وہ لگائیں گے. یہ پستہ ہے. ایسے پستے سے اس کو بھر دیں گے. یہ لگائیں گے اس کے اوپر. یہ پھر چینی ڈالی ہے. چینی ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ گرم ہوگا تو وہ پکڑ کرے گا پستہ, آپس میں نکلے گا نہیں جب کاٹیں گے. بعد میں اس کو کاٹنا ہے ایسے, اس کو بعد میں بند کرنا ہے. تو جی اب یہ ریڈی ہو چکا ہے. اب اس کو اوپر سے کاٹنا ہے. تہ جو جتنی تھی وہ بچی ہوئی وہ اوپر لگا دی ہیں. یہ طریقہ کار ہے اس کا. ایسے اس میں جو ہے نا گھی لگاتے جائیں گے برش کے ساتھ, اور تہ اوپر سے لگاتے جائیں گے.
اب پھر اس کے اوپر سفرہ ڈال کے اس کو ایسے برابر کر لیں گے۔ اس کے کاٹنے کا طریقہ یہ ہے، اب اس کے اوپر جو ہے نا گھی ڈالیں گے تاکہ دوسری طرف جو ہے مخالف سمت میں جو اس کی کٹائی کرنی ہے وہ آسانی سے ہو جائے گی، اس کے پیس ٹوٹیں گے نہیں پھر۔ اب اس کی ایسے کٹائی شروع کر دینی ہے جی۔ کٹائی کے وقت دھیان رکھنا ہے کہ یہ پیس اوپر اٹھے نہ، اوپر والا۔ تو ناظرین یہ تھا اس کا بکلاوہ سکین کے بنانے کا پراپر طریقہ۔ یہ اس کی لک ہے فائنل۔ اس کے اوپر تھوڑا سا اور جو ہے نا سمنہ یعنی دیسی گھی ڈالیں گے، دیسی گھی ڈال کے اس کو فرن میں رکھ دیں گے۔ مزید بکلاوے کی ریسپی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کریں۔